कुरान हकीम में मालिक कायनात ने फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। बेशक हमने इस ज़िक्र को नाज़िल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। कुरान करीम जब से नाज़िल हुआ है उस वक़्त से लेकर आज तक और आज से ता क़यामत इसकी हिफाजत अल्लाह ताला के ज़िम्मे है। और अल्लाह ताला ने अपने बंदों को ही ये तौफ़ीक़ अता फ़रमाई कि वो इस कुरान करीम की हिफाजत पर मामूर हैं। हमारा ये ईमान है कि कुरान करीम का एक हरफ जब से ये नाज़िल हुआ है ना बदला गया है आज तक और ना क़यामत तक बदला जाएगा। मालिक कायनात ने तो चैलेंज दे दिए हैं कि इस जैसी एक किताब ले आओ, तुम हरगिज़ नहीं ला सकोगे। पूरी दुनिया को चैलेंज है, अरबियों को चैलेंज है, अजमियों को चैलेंज है। वो जो इस ज़ुबान अरबी के माहिर तरीन लोग थे, जो फसीहुल लिसान थे, अपने आप को अरबी कहते थे और दूसरों को अजमी यानी गूंगे कहते थे, उनके सामने भी ये चैलेंज मौजूद रहा कि कुरान करीम जैसी एक किताब ले आओ, ना ला सके। कुरान करीम जैसी 10 सूरतें ले आओ, ना ला सके। तो कुरान करीम ने बिल आखिर चैलेंज दिया, फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। इस कुरान करीम जैसी एक सूरत ले आओ, वदउ शुहदाअकुम, अपने मददगारों को पुकारो अगर तुम सच्चे हो कि यह कुरान करीम अल्लाह ताला की तरफ से नहीं है। काबिल एहतराम भाइयों, मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इस किताब को बनाया ही इस अंदाज से है। वो जो अरबी ज़ुबान के इंतहाई माहिर लोग थे, बड़े बड़े शायर थे, बड़े बड़े कसीदे पढ़ने वाले लोग थे, जिनके कसीदों को, जिनके शायरी के कलाम को बैतुल्लाह में लटकाया जाता था, जिन्हें सबा मुअल्लका कहा जाता था। लबीद जैसे बहुत बड़े बड़े शायर जब उसने अपने अशार बैतुल्लाह में लटकाए तो एक मुसलमान ने जाकर कुरान करीम की चंद आयात भी साथ लटका दी। बाज़ रवायात में है कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सूरतुल कौसर जाके वहाँ लटका दी। और जब लबीद ने अपने अशार के साथ किसी दूसरे का कलाम देखा और उसे फिर पढ़ा, उसी जगह पे मुसलमान हो गया कि ये कलाम किसी इंसान का नहीं हो सकता। और फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में कूफा के गवर्नर मुगीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने लिखा कि लबीद को कहो कि इस्लाम कबूल करने के बाद जो उसने शायरी की है वो कुछ ना कुछ हमें भी लिख कर भेजे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का पैगाम गया तो लबीद ने क्या फरमाया, जो सहाबी रसूल बन चुके हैं, जो इस्लाम कबूल कर चुके हैं, जो कुरान करीम की तालीम से मुतासर होकर, ये कुरान करीम की तालीम से मुतासर होकर कुरान करीम पर ईमान ला चुके हैं, कुरान करीम को अपना सब कुछ मान चुके हैं, वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को लिख कर भेजते हैं कि अमीरुल मोमिनीन, जब से अल्लाह ने कुरान करीम को नाज़िल किया है, जब से अल्लाह ने सूरतुल बकरा और सूरतुल आले इमरान नाज़िल की है, मैं शेर कहना वैसे ही भूल गया हूँ। मुझे कुरान करीम की अल्लाह ताला ने दौलत अता की है, मुझे अशार कहने की ज़रूरत ही नहीं है। मोहतरम भाइयों, ये है कुरान करीम का ये चैलेंज कि तुम एक सूरत नहीं बना सकते। हमने इस ज़िक्र को नाज़िल किया है, हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। कैसे हिफाजत करने वाले हैं? कुरान करीम की इस आयत पर गौर करें, इन्ना, बेशक हमने, नहनु, हमने, नज़लना, हमने नाज़िल किया, अज़्ज़िक्र, इस ज़िक्र को, व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। अल्लाह ताला ने 3 दफ़ा हम कहा है। इन्ना, हमने, नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र, हमने इस ज़िक्र को नाज़िल किया, व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। ये ऐसे ही है जैसे घर में खामद कहे कि मुझे खाना बहुत अच्छा लगा है, बहुत मज़ेदार पका है, तो बीवी आगे से कहती है ये खाना मैंने पकाया है, मैंने, कहीं ये ना समझना कि आपकी हमशीरा ने पका दिया है, आपकी वालदा ने पका दिया है या होटल से आ गया है। यानी वो अपनी बात में ताकीद पैदा करना चाहती है कि ये खाना मैंने पकाया है, मैंने। मालिक कायनात भी फरमाते हैं ये ज़िक्र हमने नाज़िल किया है, हमने। किसी के मुतल्लिक़ ये ख्याल ना करना कि ये कहीं से बन के आ गया है या किसी फ़रिश्ते ने अपनी तरफ से बना लिया है या कहीं किसी साहिब इल्म में अपनी तरफ से बना लिया। नहीं नहीं, इस ज़िक्र को, इस कुरान को, इस किताब को हमने नाज़िल किया है और इसकी हिफाजत भी हम करने वाले हैं। आइए मेरे मोहतरम भाइयों, कुरान करीम सिर्फ़ अभी 100 साल नहीं गुज़रा,
100 سال نہیں گزرا تھا کہ قرآن کریم کے متعلق لوگوں کو یہ خیال پیدا ہونا شروع ہو گیا، غیر مسلم مفکرین انتہائی دانشور اہل عقل سر جوڑ کر بیٹھ گئے کہ قرآن کریم کی تعلیم سے لوگ متاثر ہو رہے ہیں، تو قرآن کریم کا کوئی توڑ پیدا کیا جائے، قرآن کریم کا کوئی بدل لے کے آیا جائے تاکہ لوگ قرآن کریم سے ہٹ کر اس کتاب کی طرف چلے جائیں۔ یہ 8ویں صدی ہجری کی بات ہے، قرآن کریم کو نازل ہوئے 100 سال ہو چکا ہے۔ تو فارس کے کچھ مفکرین جمع ہوئے اور انہوں نے اپنے ملک کے انتہائی پڑھے لکھے، انتہائی قابل، انتہائی ذہین اور مہارت رکھنے والے آدمی جس کا نام ابن المکنہ تھا، اسے تیار کیا کہ ہم تیری ساری ضروریات کا خیال رکھیں گے، ہمارے لیے ایک ایسی کتاب تیار کرو جو قرآن کریم کے مقابلے میں ہو۔ اس نے کہا آپ میری ضروریات کا خیال رکھیں اور مجھے 1 سال کا وقت دے دیں، میں 1 سال میں ایسی کتاب تیار کر دوں گا جو قرآن کریم سے بہتر ہوگی، اگر بہتر نہیں ہوگی تو برابر ضرور ہوگی۔ 6 مہینے گزر گئے، وہ بیٹھا رہا، قلم دوات لے کر بیٹھا رہا، لکھتا رہا۔ 6 مہینے کے بعد لوگوں نے سوچا کہ دیکھیں جا کے کیا کر رہا ہے۔ جب جا کے دیکھا تو اس کے پاس ایک کاغذ کا کوڑا ٹکڑا تھا، ہاتھ میں قلم تھا اور ساتھ اس کے کاغذوں کا ایک بہت بڑا ڈھیر لگا ہوا تھا۔ اس سے پوچھا بھئی کیا بات ہے، کیوں اتنی گہری سوچوں میں گم ہو گئے ہو، کیا ہو گیا؟ تم قرآن کریم کا جواب لکھنے کے لیے بیٹھے تھے، قرآن کریم کا بدل لکھنے کے لیے بیٹھے تھے، قرآن کریم کے مقابلے میں ایک کتاب لکھنے کے لیے بیٹھے تھے، تمہیں ہو کیا گیا ہے، تم لکھ کیوں نہیں رہے؟ تو اس نے کہا لکھتا ہوں، مٹا دیتا ہوں، قرآن کریم کے سٹینڈرڈ کی آیت، قرآن کریم کے معیار کی کوئی صورت لکھی نہیں جاتی، پھر اسے ختم کر دیتا ہوں، پھر لکھتا ہوں، پھر ختم کر دیتا ہوں، سوچوں میں گم ہوں کہ اس کے معیار کی کوئی کتاب اس کے معیار کی کوئی ایک آیت نہیں بنا پا رہا، اسی لیے 6 مہینے انہی سوچوں میں گم ہو کر یہ واقعہ علامہ وحید الزمان نے اپنی کتاب علم جدید کا چیلنج صفحہ نمبر 147 پر نقل کیا ہے۔ محترم بھائیوں، یہ فصیح اللسان تھے، عربی زبان کے ماہر تھے، یہ قرآن کریم کا جواب نہ لا سکے، قرآن کریم کے مد مقابل کوئی ایک آیت نہ لا سکے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن کریم صحابہ کرام سے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کیا تم میں سے کوئی چاہتا ہے کہ کوئی وادی عقیق میں جائے اور اسے وہاں سے 2 حاملہ اونٹنیاں مل جائیں؟ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ، اگر بغیر محنت کے 2 حاملہ اونٹنیاں مل جائیں تو ہمیں کیا چاہیے، ہمیں اور کیا چاہیے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن کریم کی 2 آیات کو پڑھ لینا 2 اونٹنیوں سے زیادہ بہتر ہے، اگر کوئی 3 پڑھ لیتا ہے تو 3 اونٹنیوں سے بہتر ہے۔ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی 100 نفل پڑھتا ہے ایک طرف ہے اور ایک طرف کوئی ایک آیت کو سیکھ لیتا ہے تو 100 نفل پڑھنے سے، عبادت سے، ذکر سے قرآن کریم کی ایک آیت کا سیکھ لینا یہ زیادہ بہتر ہے۔ قرآن کریم کو سیکھنے کے لیے وقت نکالیں، قرآن کریم پر تدبر، تفکر، اسے سمجھنے کے لیے وقت نکالیں۔ یہ کتاب ہمارے لیے ہے، یہ کتاب مردوں کے لیے نہیں ہے، یہ کتاب مردوں پر پڑھنے کے لیے نہیں ہے، یہ کتاب قرآن کریم ایسی کتاب ہے کہ جو دلوں کو بدلتی ہے، جو زنگ کو اتارتی ہے، جو انسانوں کو حیوانوں سے قدسی انسان بنا دیتی ہے، جاہلوں کو عالم بنا دیتی ہے، تاریکیوں سے روشنی کی طرف لاتی ہے۔ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا، اگر قرآن کریم اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اس میں بہت زیادہ اختلاف ہوتا۔